दज्जाल, एक ऐसा वजूद जो इंसानियत के सामने हकीकत को ही बदल देगा। लेकिन सवाल यह है, क्या दज्जाल एक आम इंसान है? क्या वो किसी पैरेलल डायमेंशन से आने वाला टाइम मैनिपुलेटर है? आज हम इसी राज के दरवाजे को खोलने जा रहे हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसके साथ जन्नत और दोज़ख होंगी, लेकिन उसकी जन्नत दोज़ख और दोज़ख जन्नत होगी। यानी वो हकीकत को उल्टा करके दिखाएगा। जो मौजूद नहीं वो दिखाएगा, जो झूठ है उसे सच बना देगा। क्या ये पॉसिबल नहीं कि वो वर्चुअल रियलिटी या इल्यूजन बेस्ड टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करे, या शायद वो ऐसी डायमेंशन से आए जहां टाइम एंड परसेप्शन दोनों अलग चलते हैं? साइंसदान ये कहते हैं कि कायनात में सिर्फ 3 स्पेटियल डायमेंशंस और एक टाइम डायमेंशन नहीं, बल्कि मुमकिन है कि 11 डायमेंशंस हों, जिसे कि स्ट्रिंग थ्योरी कहा जाता है। इनमें से कुछ डायमेंशंस ऐसी हैं जो फोल्डेड हैं, यानी वो हमारे सामने होते हुए भी हमें नजर नहीं आती। अगर दज्जाल इन हिडन डायमेंशंस तक रसाई रखता हो तो वो हमारे सामने जाहिर हुए बगैर पूरे निजाम को मैनिपुलेट कर सकता है। साइंस इसे कहती है इंटरडायमेंशनल इंटेलिजेंस। क्या यही वजह है कि अहादीस में दज्जाल की मौजूदगी दुनिया के हर हिस्से में महसूस की जाएगी? कहा गया, दज्जाल पूरे जमीन का चक्कर 40 दिन में लगाएगा। एक दिन 1 साल, एक दिन 1 महीना, एक दिन 1 हफ्ता। ये वक्त का फरेब नहीं तो और क्या है? अगर हम इस हदीस को साइंसी एंगल से देखें तो ये टाइम डायलेशन के उसूलों से मिलती है। आइंस्टाइन के मुताबिक अगर कोई जिस्म रोशनी की रफ्तार के करीब हरकत करे तो उसके लिए वक्त सुस्त हो जाता है। मुमकिन है दज्जाल के पास वो टेक्नोलॉजी हो जो ग्रेविटेशनल फील्ड्स को मैनिपुलेट करे, यानी वो वक्त को मोड़ सके, इसे कर्व कर सके। इसीलिए उसके दिन मुख्तलिफ होंगे। एक दिन 1 साल के बराबर, क्योंकि वो नॉर्मल टाइम फ्लो में नहीं बल्कि अल्टरनेट टाइम बबल में होगा। कुछ मुहद्दिसीन ने दज्जाल के इन शोबदों को इल्यूजन्स करार दिया है। वो आसमान से बारिश बरसाएगा, जमीन से खेत उगाएगा, मुर्दों को जिंदा करेगा, लेकिन हकीकत में कुछ बदलेगा नहीं। क्या यह पॉसिबल है कि वो एडवांस्ड होलोग्राफिक प्रोजेक्शन या AI जनरेटेड रियलिटी दिखाए? आज की दुनिया में डीप फेक टेक्नोलॉजी से एक इंसान की झूठी वीडियो भी हकीकत लगती है, तो दज्जाल का इल्यूजन कितना कन्विंसिंग होगा। शायद वो एक ऐसा ग्लोबल सिमुलेशन बनाए जिसमें इंसान हकीकत और फरेब में फर्क ही ना कर सकें। साइंसदान कहते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जल्द सिंगुलैरिटी तक पहुंच जाएगी, यानी वो खुद अपने आप को बेहतर बनाने लगेगी। क्या मुमकिन है कि दज्जाल वो एंटिटी हो जो इंसान नहीं बल्कि सेल्फ अवेयर इंटेलिजेंस है, एक ऐसा कॉन्शियसनेस जो डिजिटल रैम से एग्जिस्टेंस में आया? कुछ उलमा कहते हैं कि दज्जाल इब्लीस का आखिरी हथियार होगा जो इंसानों को खालिक बनने पर मजबूर करेगा। और यही तो आजकल हो रहा है। इंसान AI गॉड्स बना रहा है, खुद को इमॉर्टल करने के ख्वाब देख रहा है, यानी अपने आप को अमर करने के और अपने ही बनाए इल्यूजन्स में कैद हो रहा है। दज्जाल के पास गैर मामूली इल्म होगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसके पास दोज़ख और जन्नत होंगे, खजाने होंगे, जमीन उसके हुक्म से फल देगी। ये सब इंडिकेटर्स हैं कि दज्जाल के पास कंट्रोल ओवर नेचुरल सिस्टम्स होंगे, यानी वाटर, एनर्जी, फूड, वेदर, हर चीज उसके इख्तियार में। ये कंट्रोल मॉडर्न साइंस के मुताबिक सिर्फ क्वांटम लेवल मैनिपुलेशन से मुमकिन है। क्या वो सिंगुलैरिटी कोड जानता है, यानी कायनात का वो मैथमेटिकल फॉर्मूला जिससे एनर्जी, मैटर और टाइम को कंट्रोल किया जा सकता है? कुरान में आसमानी मखलूकात को बवाबस समा कहा गया है, यानी आसमान के दरवाजे। क्या दज्जाल इन्हीं कॉस्मिक गेट्स से गुजर कर आएगा? ब्लैक होल्स के बारे में कहा जाता है कि वो टाइम पोर्टल्स हो सकते हैं जहां वक्त रुक जाता है। कुछ रिसर्चर्स ने यह नजरिया दिया है कि दज्जाल डायमेंशन एक ऐसा पॉकेट यूनिवर्स है जहां वो हजारों साल से मौजूद है, और जब वक्त इजाजत देगा वो हमारे डायमेंशन में दाखिल होगा। यही वजह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल जिंदा है, जंजीरों में जकड़ा हुआ एक जजीरे में। तमीमत दारी की रिवायत। क्या वो जजीरा दरअसल कोई टाइम लूप जोन है? दज्जाल सिर्फ एक शख्स नहीं, वो फितना है, यानी इल्यूजन्स का फितना। वो इंसान को यकीन दिलाएगा कि वही खुदा है, क्योंकि वो कुदरत के कवानीन को बदल कर दिखाएगा।
لیکن دراصل وہ پرسیپشن بدل دے گا۔ آپ دیکھیں گے مگر سمجھے بغیر، تم یقین کرو گے مگر حقیقت گم ہو چکی ہوگی۔ کیا یہی آج کے انسان کا حال نہیں؟ ہم اپنی سکرینز کے غلام ہیں، اپنے مائنڈز کو ایلوژنز میں قید کر چکے ہیں۔ کیا دجال کی فتنہ دہی ڈیجیٹل سلیوری ہے جو ابھی شروع ہوئی ہے؟ دجال کا اختتام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں ہوگا، اور غور کریں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آسمان سے نازل ہوں گے، یعنی انٹر ڈائمینشنل ارائیول۔ یہ کازمک بیلنس ہے، ایک طرف دجال جو ایلوژنز کا خالق ہے، دوسری طرف عیسیٰ علیہ السلام جو حقیقت کے نمائندے ہیں۔ دجال ورچوئل گاڈ ہے اور عیسیٰ علیہ السلام ڈیوائن ٹروتھ ہیں۔ یہ جنگ صرف زمین پر نہیں بلکہ ڈائمینشنز کے درمیان لڑی جائے گی۔ دجال کو المسیح الدجال کہا گیا، اور مسیح کا مطلب ہوتا ہے چھونے والا، مسح کرنے والا، یعنی وہ جس چیز کو چھوئے گا اس کی حقیقت بدل جائے گی۔ وہ تبدیل تو کرے گا لیکن وہ سب جھوٹ ہوگا۔ کچھ قدیم مفسرین کا کہنا ہے کہ دجال عام انسان نہیں بلکہ ایک ایسی مخلوق ہے جو انسانی ساخت میں رد و بدل سے پیدا کی گئی۔ بعض علماء کے مطابق دجال ابلیس کے اس منصوبے کا حصہ ہے جس میں انسان کی روح کی نقل تیار کی جائے گی۔ کچھ محققین کہتے ہیں کہ دجال دراصل اس نظام کو توڑنے والا ہے جسے خدا نے وقت کے بہاؤ کے ساتھ قائم کیا۔ تمیمت داری کی روایت کے مطابق دجال ایک جزیرے میں قید ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ جگہ دنیا کے وقت سے الگ چلتی ہے۔ قرآن میں دجال کا لفظ نہیں آتا مگر فتنے کا ذکر کئی مرتبہ آیا ہے، اور دجال سب سے بڑا فتنہ قرار دیا گیا ہے۔ کچھ جدید مفسرین کا کہنا ہے کہ دجال کا وجود علم و فریب کا مجموعہ ہوگا، وہ عقل سے دھوکہ دے گا نہ کہ جادو سے۔ کہا گیا ہے کہ اس کی آواز پوری دنیا میں ایک ساتھ سنی جائے گی۔ ممکن ہے کہ وہ انسانی شعور پر براہ راست اثر ڈال سکے۔ بعض روایات میں آیا ہے کہ دجال زمین کے مختلف حصوں میں ایک ہی وقت میں دکھائی دے گا جیسے وہ وقت کی قید سے آزاد ہو۔ کچھ علماء کے مطابق دجال کے ساتھ جنات اور غیر مرئی مخلوقات ہوں گی جو انسانی آنکھ سے پوشیدہ ہیں۔ دجال کا ایک آنکھ والا ہونا اس کی علامت ہے کہ وہ صرف دنیا کو دیکھے گا، آخرت کو نہیں۔ دجال کے پاس وہ علم ہوگا جس سے وہ زمین کی زرخیزی، پانی اور موسم پر قابو پا لے گا۔ وہ بارش برسائے گا، کھیت اگائے گا اور رزق بانٹے گا، لیکن یہ سب کچھ دکھاوا ہوگا، حقیقت کچھ بھی نہیں۔ اس کے ماننے والے یہی سمجھیں گے کہ وہ خدا ہے کیونکہ وہ ان کی خواہشات کو پورا کرے گا۔ دجال کے فریب کی سب سے بڑی طاقت نظر کا دھوکہ ہوگی۔ وہ وہی دکھائے گا جو انسان دیکھنا چاہے گا۔ دجال وقت کو اپنی مرضی سے تیز یا سست کر سکے گا، اسی لیے اس کے دن عام دنوں سے مختلف ہوں گے۔ کچھ روایات میں یہ آیا ہے کہ وہ مشرق سے نکلے گا، یعنی وہ جانب جہاں سورج طلوع ہوتا ہے، روشنی مگر جھوٹی روشنی۔ دجال کا سب سے بڑا ہتھیار خوف ہوگا۔ وہ انسان کو خوفزدہ کر کے اس کی عقل پر قابو پائے گا۔ دجال کا خاتمہ سچائی کی روشنی سے ہوگا، کیونکہ جھوٹ کی کوئی دنیا زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ سکتی۔